मकालीद السماوات والارض लहू मकालीद السماوات والارض, जमीन और आसमान के खजाने की कुंजियां, सारी चाबियां, सारे खजाने की सारे मिफ्ता, सारी चाबियां उसके कब्ज़े कुदरत में है। हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये लहू मकालीदुस समावात वल अर्ज़, ये क्या चीज है? मकालीदुस समावात वल अर्ज़, ये क्या चीज है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान, तुमसे पहले किसी ने मुझसे ये सवाल नहीं किया। यानी गोया सबसे पहले इस बारे में पूछने वाले हजरत उस्मान है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी ये सवाल किया, या रसूल अल्लाह, मकालीदुस समावात वल अर्ज़ क्या चीज है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली, तूने अजीमुल मकालीद, यानी बड़ी अजीम कुंजियों के बारे में सवाल किया। ये नहीं कहा कि तुझसे पहले किसी ने नहीं किया, क्योंकि हजरत उस्मान थे सबसे पहले पूछने वाले। और हुज़ूर ने फरमाया, वो चंद कलिमात है, अगर 10 दफा सुबह कह लो, 10 दफा शाम को कह लो, तो अल्लाह पाक की तरफ से तुम्हें 6 इनामात दिए जाएंगे, 6 खसलतें, 6 चीजें, 6 बख्शिशें, नवाजिशें तुम्हें अता की जाएंगी। अल्लाह की तरफ से 6 तरह की नवाजिशात तुम्हें अता की जाएंगी, अगर सुबह 10 दफा कह लो और शाम को 10 दफा कह लो। और वो कलिमात क्या है? वो कलिमात ऐसे हैं कि जितना ये मजमा बैठा है सारे उन कलिमात को जानता है, जानता तो है लेकिन उस पर अमल नहीं करता। जानते हैं हम। हुज़ूर ने फरमाया कि उन कलिमात को सुबह 10 दफा कहने वाला और शाम को 10 दफा कहने में 1 से 2 मिनट में मुश्किल लगता है। 10 दफा कहने में 24 घंटे में से 2-3 मिनट सुबह, 2-3 मिनट शाम को सर्व करना, फरमाया उसकी बरकत से शैतान और उसकी सारी फौजें, इबलीस और इबलीस की पूरे लश्कर, इबलीस और उसके सारे लश्कर जो सारी दुनिया में फसाद मचाए फिर रहे हैं, अल्लाह जल्ले जलालहू उस इबलीस और उसके शैतानी लश्करों के तसर्रुफ से, तसल्लुत से, पकड़ से और उसकी गिरफ्त से तुम्हें महफूज कर लेंगे। इसकी हिफाजत हो गई। सुबह पढ़ लिया, शाम तक हिफाजत हो गई, शाम को पढ़ लिया, सुबह तक हिफाजत हो गई। अब इब्लीस अपने पूरे गुरुओं के साथ इस पर तसल्लुत नहीं कर सकता, इस पर कब्जा नहीं जमा सकता, इस पर अपना दाव नहीं खेल सकता, इससे झूठी बातें नहीं कहलवा सकता, इससे कत्ल कताल के बाजार गर्म नहीं करवा सकता, इससे एक दूसरे की टांगे खींचने के लिए स्कीमें नहीं बना सकता, इस पर अपना कोई खेल खेल नहीं सकते। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दूसरा इनाम उसे ये देंगे कि हूरे ईन से इसकी शादी करा देंगे। हूरे ईन में से वो बीवियां जिसके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लवी तलात में समाहा फी लैलतिन मुज़लिमतिन लादात दुनिया अला मन फीहा, अगर सख्त अंधेरी तारीक रात में वो औरत जन्नत की अपने कलाई को, अपने बाजू के कोने को जाहिर कर दे, कलाई के कोने को, तो सारी दुनिया और जो कुछ उसमें है सब रोशन हो जाए। सख्त अंधेरी रात में उसके हाथ का कोना जाहिर हो जाए, कलाई का कोना जाहिर हो जाए, तो अंधेरियां छट जाएं, सारी जमीन दुनिया रोशन हो जाए और जितनी चीजें हैं वो सब भी रोशन हो जाए। वो हूरे ईन, उससे अल्लाह उसका निकाह पढ़ाएगा। और 12,000 फरिश्ते, तीसरा इनाम, 12,000 फरिश्ते, 12,000 फरिश्ते बारीक चमड़े पे इन कलिमात के कहने पे सवाब लिखते रहेंगे, लिखते रहेंगे, लिखते रहेंगे और क़यामत के दिन वो सवाब पेश करेंगे। ये इन कलिमात के सवाब जो है अल्लाह इसके। और फरमाया कि अल्लाह ताला उनका हशर करेंगे, अबरार उस दर्जे में पहुंचाएंगे जहां अबरार होते हैं, अल्लाह के खास उल खास नेक बंदे जिस दर्जे पे होते हैं, उस अबरार के दर्जे में अल्लाह इसको पहुंचाए। और फरमाया
کہ یہ ان کلمات کو کہنے والا پانچواں انعام کہ وہ ایسا ہے جیسے اس نے تورات، زبور، انجیل اور قرآن کی تلاوت کی، اور ان چاروں آسمانی کتابوں کی تلاوت کرنے پہ جتنا ثواب ملے اتنا ان کلمات کو 1-2 منٹ جو لگتے ہیں پڑھنے والے کو ثواب ملتا ہے۔ اور فرمایا کہ چھٹا انعام کہ اس نے حج اور عمرہ کیا اور اس کا حج اور عمرہ اللہ کے یہاں قبول ہو گیا، اس کے برابر اسے ثواب ملے گا۔ اور مزید یہ کہ اگر اس دن میں یا اس رات میں یا اس مہینے میں مر گیا تو ماتا شہیدن، تو وہ شہادت کی موت مرا۔ ان کلمات کو روزانہ کہنے والا صبح اور شام، حضرت علی حضرت عثمان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کلمات بتلائے دونوں کا مفہوم معنی مطلب ایک ہی ہے، صرف تھوڑا سا فرق ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اب لا الہ الا اللہ ہم سارے جانتے، سب جانتے ہیں، لیکن کبھی اس دھیان سے پڑھا ہی نہیں کہ یہ مقالید السماوات۔ اللہ اکبر بھی جانتے، سبحان اللہ و بحمدہ بھی جانتے۔ کوئی ہے جو کہے کہ نہیں جانتا جی میں سبحان اللہ نہیں جانتا؟ کتنی دفعہ دن میں سبحان اللہ کہتے، و بحمدہ بھی کہتے، استغفر اللہ بھی جانتے، ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ بھی جانتے۔ ہاں هو الاول والآخر والظاہر والباطن یہ تھوڑا سا ہے، لیکن یہ ہم سنتے رہتے ہیں، اول آخر ظاہر باطن یہ سنتے تو رہتے ہیں، بولتے کم ہے لیکن سنتے تو رہتے ہیں۔ یحیی یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یہ سارے کلمات وہ ہے جو متفرق طور پر ہم جانتے ہیں، سنے ہوئے بھی ہیں، سنتے بھی رہتے ہیں، لیکن ان سب کو ملا کر پڑھنا، صبح 10 دفعہ پڑھ لے، شام کو 10 دفعہ پڑھ لے تو سارے شیطانی پھندوں سے بچا رہے۔ اللہ تعالیٰ اس پورے خطے کے لوگوں کو امن و امان میں داخل کر دے جہاں کے مرد، عورت، بوڑھے، جوان، بچے سارے ان کلمات کو پڑھنے والے ہوں۔ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، استغفر اللہ، ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، هو الاول والآخر والظاہر والباطن یحیی و یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ اللہ کی شان، پتہ نہیں آج مجھے کیسے یہ یاد آ گیا، بہت سالوں پہلے حاجی عبدالوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زندگی کی بات ہے کہ وہاں کراچی اجتماع پہ جو ہے میں نے یہ دعائیں بتلا دی، کافی سالوں پرانی بات ہے۔ تو ہمارے آپ کے سوات کے بخمینی صاحب وہ جب بھی مجھے ملے وہ کہے وہ جو تم نے دعا بتائی ہے نا وہ دن سے آج تک میں نے ناغا نہیں کیا، وہ دن سے پتہ نہیں سالوں ہو گئے۔ وہ کہتے جس دن سے دعا تم سے سنی ہے اجتماع پہ اس دن سے لے کر آج تک ناغا نہیں کیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چند کلمات سکھلائے، حضرت علی کو بھی سکھلائے، مقالید السماوات والارض، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، استغفر اللہ، ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، هو الاول والآخر والظاہر والباطن یحیی و یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔